बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और इत्तलात व नशरियात के उनके जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं रऊफ़ हसन को गिरफ़्तार किया गया है। सीनियर रिपोर्टर हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देखते हैं, वसीम मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। कोर्ट में क्या डिस्कस हुआ वो आपसे बताते हैं। उन्होंने कहा है कि हमारे पास वो रिकॉर्ड था जो इलेक्शन कमीशन में पेश करना था। हजूर आप तो मौका ही नहीं दे रहे कि रिकॉर्ड लेकर आएँ, क्या डर है आपको? अच्छा देखिए, ये कोई फस्तायत कोई पहली मरतबा तो हुई नहीं है। ये मुल्क की एक सबसे बड़ी सियासी जमात है और ये मैं बात किसी मफरूज़े पर तो कह नहीं रहा। आपने जितनी फस्तायत, जितनी बर्बरियत, जो कुछ कर लिया, निज़ाम उल्टा लटक गया, उसके बावजूद भी 8 फरवरी को लोगों ने ये साबित कर दिया कि ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। उस सियासी जमात के दफ्तर पर आज सुबह आप बिला वजह एक धावा बोलते हैं और चेयरमैन जो हैं उस जमात के बैरिस्टर गौहर और सेक्रेटरी इत्तलात जो हैं रऊफ़ हसन, उन्हें गिरफ़्तार कर लेते हैं। अब PTI इस पर इल्ज़ाम ये लगा रही है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों के हवाले से रिकॉर्ड जो है वो जमा करवाना था, वो उठा लिया गया है, कब्ज़े में ले लिया गया है। और साथ अब इत्तलात ये भी आ रही हैं कि जी वहाँ पे CDA की हैवी मशीनरी भी पहुँचा दी गई है और कोशिश ये की जा रही है कि वो दफ्तर गिरा दिया जाए, डिमोलिश कर दिया जाए। अब इसमें भी शर्म आनी चाहिए इन इदारों को। डराया धमकाया जाए, मान जाओ। इससे भी शर्म आनी चाहिए इदारों को कि पहले आपने ऐसा किया, दफ्तर तोड़ा, सील किया। यही इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसमें आप साबित ही नहीं कर पाए अपना मुद्दा और इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना नुमाइंदा भेजकर वो दफ्तर ओपन करवाया और आज आप फिर उसी ढिठाई पे उतरें। तो ये महज अटेंशन डाइवर्ट करने की तो कोशिशें ज़रूर हो सकती है। मुझे याद है 13 जनवरी का वो दिन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत नंबर 1 में हम मौजूद थे और उसी दौरान बैरिस्टर गौहर साहब रोस्टम पर थे। जब बैरिस्टर गौहर साहब रोस्टम पर थे, दलाइल दे रहे थे, तो अचानक उनके कान में आकर एक शख्स कोई बात करता है और बैरिस्टर गौहर घबरा कर बड़े जज्बाती और कहते हैं कि माय लॉर्ड, मेरे घर पर हमला हुआ है और इतलात ही हैं कि मेरे बेटे को भी कोई नुकसान हुआ है। और अब उस वक्त तक इतलात नहीं थी कि उनका साहबजादे ज़िंदा हैं, मार दिए गए हैं, ज़ख्मी हुए हैं। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कोई नहीं, ये वक्त गुजर जाएगा, हमारे वकील इस केस को कंटिन्यू रखेंगे, मैं जा रहा हूँ। मैं ये समझता हूँ बड़े इज़्ज़त व एहतराम के साथ चीफ़ जस्टिस का जो मनसब है, जो डेकोरम है, उसकी इज़्ज़त हमारे लिए बहुत, लेकिन वो इंसाफ की मसनद पे बैठे एक सबसे आला ओहदेदार के मुंह पे तमाचा था उस दिन कि एक पार्टी का रहनुमा इंतखाबात से कबल अपने इंतखाबी निशान का मुकदमा आपकी अदालत में लड़ रहा है और इसी दौरान जाकर उसके घर में ये हमला हुआ है और आप खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। तब खबर ये सामने आई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो तहरीक इंसाफ नज़रियाती से इत्तेहाद करके टिकटें जमा करवाने जा रही थी, उस वजह से बैरिस्टर गौहर साहब के घर पे हमला हुआ। अटॉर्नी जनरल को वज़ीर जो चीफ़ जस्टिस हैं उन्होंने भेज दिया, लेकिन उसके बाद बैरिस्टर गौहर जब वापस आए ना, तो लाइव स्ट्रीम बंद कर दी गई क्योंकि बैरिस्टर गौहर ने उन किरदारों का नाम लिया था जो हमला करके गए थे। चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की लाइव स्ट्रीम बंद हो गई। उनमें इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं थी कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस फोरम से उन किरदारों के नाम एयर होने देते। तो जब इस मुल्क का चीफ़ जस्टिस, हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस, हर हाई कोर्ट का नहीं, हर जज भी नहीं, लेकिन जिनके हाथ में ऐसे जजेस हैं जिन्होंने जुडिशल सिस्टम को रिकवर किया, एग्जैक्टली अपने पाँव पे अदलिया खड़ी हुई है। इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मिसाल आपके सामने। और लॉ इन्फोर्समेंट इदारे ग़ुलाम हों, अहकामात के पाबंद हों और सिर्फ वजह यही हो कि आपकी मुल्क की जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है उसकी ज़िद और अना है, तो इसी तरह के ड्रामे देखने को मिलते रहेंगे। मगर मैं एटलीस्ट अब जब से मुझे भी गालबन 4 से 5 साल हो गए पाकिस्तान की अदालतों को कवर करते हुए, अब मैं जो जजेस को देख रहा हूँ, जो पाकिस्तान की अदलिया को देख रहा हूँ, इनको इनकी मुंह की खानी पड़ेगी। पैनिक की सूरत हाल है इस वक्त और जो फ्रस्ट्रेशन है वो पहली मरतबा निकल कर बाहर आ रही है। पूरा निज़ाम 2 साल उल्टा लटक कर एक सियासी जमात को कार्नर करने पर तुला रहा। अदलिया ने साथ दिया, इदारों ने साथ दिया, एग्जेक्टिव ने साथ दिया। एक फ़ैसला आया 12 जुलाई 2024 के रोज़, जुम्मा के दिन 12:19 पे जुम्मा भारी के कमरा अदालत नंबर 1 से एक फ़ैसला आया इस निज़ाम के ख़िलाफ़। और आप इनकी सूरत हाल देख लीजिए, इनकी आप कारकर्दगी देख लीजिए, इनकी आप एफिशिएंसी देख लीजिए, बल्कि इनकी आप बहादुरी देख लीजिए कि यार एक फ़ैसला आया और वो जो आपने चोरी डाके से जो नशिस्तें इमरान के मैंडेट की अपनी झोली में डाल रखी थी, वही असल मैंडेट वालों को पहुंची और आपने अपना हाल क्या कर दिया, आपने अपना हशर क्या कर दिया। पैनिक की सिचुएशन। आप अगर मिस फायर पे मिस फायर करते रहे, स्क्रिप्ट वही घिसा पुट्टा पुराना है। वो आप देखते हैं ना कि 75 साल से ना इस मुल्क को जकड़ा गया है और इस मुल्क की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट ने
اس نظام کو جکڑ کے رکھا ہے. اب جب وہ لیکن فوجی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی شواہد تو نہیں ہے. دیکھیے سرکمسٹانشل ایویڈنسز ہیں. فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت آتی ہے پاکستان کی خفیہ ایجنسی جس کا نام ISI ہے. یہ بات میں تو نہیں کہہ رہا, پوری پاکستان کی جوڈیشری تسلیم کر چکی ہے کہ PTI کے کیسز میں ISI کیا کرتی ہے, انوالومنٹ کرتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا, ISI کا ذکر انہوں نے کیا, میں نے تو نہیں کیا. پشاور ہائی کورٹ کے ججز نے جب ان سے تجاویز مانگی گئی, انہوں نے کہا کہ سیاسی نوعیت کے کیسز میں ہمیں پہلے اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے, جب ہم وہ دباؤ نہیں لیتے تو ہمیں بلوچستان سے تھریٹس کال آتی ہیں. یہ ہائی کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے جو تجاویز سپریم کورٹ میں بھیجی انہوں نے ننگی مداخلت قرار دیا اس میں. تو یہ تو عدلیہ کہہ رہی ہے. اور ISI کیا افریق کیا ہے, عمران خان کے مقدمات میں ISI مداخلت کیا کرتی ہے؟ یہ ایک سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے, اور اس ہزاروں سرکمسٹانشل ایویڈنسز کی بات کی جاتی ہے. یہ جو اگر پہلے آج بھی ایک پریس کانفرنس ہے ادارے کی جانب سے, پہلے بھی گائے بگائے ہوتی تھی, مگر پھر انہوں نے کیا کیا, اصل ترجمان نے بات کرنے کی بجائے نکے نکے ترجمان مارکیٹ میں چھوڑ دیے, اور وہ آ کر ہمیں بتاتے ہیں کہ ڈنڈا ہمارے ہاتھ میں ہے, مائٹ از رائٹ. وہ کس کا پیغام دے رہے ہیں؟ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے 75 سالوں میں اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا, کوئی ایک ایسا دن نہیں گزرا کہ جب عدالتی اور سیاسی معاملات میں مداخلت نہ کی گئی ہو. مگر یہ شرف بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھ میں آیا, ان کے نصیب میں آیا, یہ بد نصیبی کہ میں یہ شرف سمجھتا ہوں ان کے لیے کہ ان کے نصیب میں آیا کہ ان کے دور میں ان کے چیف جسٹس کے ماتحت فوجی اسٹیبلشمنٹ علل اعلان کہہ رہی ہے کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کا پاسدار نہیں ہے, عمل درآمد نہیں کریں گے, پابند نہیں ہے, جو کرنا ہے کر لو. تو جب ان کے ہاتھ سے یہ اب اس نظام سے یہ ملک آزاد ہو رہا ہے, لوگ کھڑے ہو گئے ہیں, عدالتیں کھڑی ہو گئی ہیں, تو وہ پھر ان کے جب آپ کہہ لیں کہ کوئی شخص اپنی وہ جو سیمبل آف پاور تھی, وہ جو سیمبل آف پاور تھی, وہ پرسیپشن آف پاور تھا یہ پرسیپشن اور سیمبل کوئی بہت بڑی چیز ہے. سمجھتے تھے ہم, انہوں نے جکڑ کے رکھا ہے نظام کو, حقیقت ہے. اور غالباً آج بھی میں نے سنا ہے کہ شاید ایک اور نیا راؤنڈ شروع ہو رہا ہے سوشل میڈیا ایکٹیویٹ ایون کے صحافیوں کے خلاف بھی. لاسٹلی میں آپ سے پوچھوں گا کہ ایک سیاہ تاریخ اور ایک داستان ہے PTA ورکرز کے خلاف الیکشن سے قبل 8 فروری والے. وہاں سے یہ نہیں تھکے, فارم 47 آ گیا, وہاں سے یہ نہیں رجے. اس کے بعد اسمبلیوں میں مخصوص نشستیں دبا کے رکھی, وہاں سے ان کا دل نہیں بھرا, اور یہ ظلم کی داستان کرتے کرتے آج ان سے ریکارڈ چھین لیا. ظلم سے دبایا جا سکتا ہے. محرم کا مہینہ ہے, ابھی 10 محرم گزرا ہے, تو کیا پیغام دیں گے؟ اچھا خیر, لوگ اس حوالے سے یزیدیت اور حسینیت کی بات کرتے ہیں. میں سیاسی معاملات میں ان چیزوں سے گریز کرتا ہوں, لیکن ہاں جو آپ حق سمجھتے ہیں, حسینیت کس چیز کا نام ہے؟ وقت کے یزید کے خلاف آواز اٹھانا. تو وہ شاید ہر بندہ اپنی کیپیسٹی میں, ہمیں بھی یہی میسج تھا, واقعہ کربلا یہی بتاتا ہے. تو وقت کے یزید کے خلاف اگر آواز بلند کرنی ہے اور اس کے بیعت سے انکار کرنی, تو ہر بندہ شاید کوئی کمزور ہے, کوئی طاقتور ہے, کسی کو اپنے خاندان کی پرواہ ہے, تو کسی کو اپنے کریئر کا, جو بھی مسائل ہیں. لیکن ہر شخص, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ڈرپوک اس وقت نہیں ہے ہم کسی کے اوپر الزام لگائیں. ہر شخص اپنی کیپیسٹی میں مکمل آواز اٹھا رہا ہے. لیکن ہم نے نیب نیشنل عوامی پارٹی ہوتی تھی, اس پہ پابندی لگائی. ہم نے دیگر سیاسی جماعتوں پہ پابندی لگائی. اب آپ ذرا جو نیلسن منڈیلا ہیں ان کی تاریخ پڑھ کے دیکھیے, ساؤتھ افریقہ میں یہی حال تھا. سیاسی جماعت پر پابندی لگا دی گئی تھی, جھنڈا رکھنے پر بہت بڑا جرم سمجھا گیا تھا. اور پھر کیا ہوا کہ آپ ایک نظریے کو ختم نہیں کر سکتے, سیاسی جماعت کو ختم نہیں کر سکتے. وہ بھٹو صاحب کی مثال ایگزیکٹلی وہ تب ختم ہوتی ہے جب عوام میں اپنی مقبولیت کھوتی ہے. تو یہ جتنا دبائیں گے وہ اتنا ایک تناور درخت بنے گا, اور اب تک بن چکا ہے. بس وہ جو تناور درخت جو روز پھلتا پھولتا جا رہا ہے, لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں, تو اس کو دیکھ کر خوف آتا ہے. جب خوف آتا ہے تو فرسٹریشن نکلتی ہے. جب فرسٹریشن نکلتی ہے اور پھر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی مائٹ از رائٹ, اس ملک میں مجھ سے زیادہ طاقتور اور کون ہے, میں یہ کر کیوں نہیں پا رہا. تو جب بڑے طاقتور چلے, جب یہ بات آتی ہے تو پھر آپ فرسٹریشن میں اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں جو کیے جا رہے ہیں. پرویز مشرف مکے لے رہا تھا, پھر کیا ہوا, آخر چلا گیا, اللہ کے پاس واپس چلا گیا. بہت شکریہ وسیم ملک کی, آپ نے گفتگو سنی. اس وقت جو اوورال پاکستان کی صورتحال ہے, جوڈیشری کے وہ ججز, معزز ججز جن کے ہاتھ میں پاورز ہیں اور ان کے پاس وہ کیسز لگے ہوئے ہیں, انہوں نے رول ماڈل جو کہ طور پہ ٹرینڈ سیٹ کرنا ہے کہ وہ ریاست آئین کے ساتھ کھڑے ہیں یا طاقتور کے ساتھ کریں. اپنا